अस्सलाम वालेकुम व आदाब। मैं आबिद मलिक। आज मैं जहाँ पे मौजूद हूँ ये बलमत कोट है। बलमत कोट का गांव और बहुत ही एक खूबसूरत गांव है। तहसील मोर और डिस्ट्रिक्ट रियासी का पहाड़ियों की ऊंचाइयों पे बसा हुआ ये गांव है। मेरे साथ एक जानी पहचानी शख्सियत मौजूद हैं, हाजी सलीम चक साहब, जो कि बलमत कोट के रिहाइश पजीर हैं। इनसे मैं जानने की कोशिश करूंगा, इनकी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ बलमत कोट की आवाम की कुछ प्रॉब्लम्स हैं। मैं आपको बता दूं कि किसी भी देश की, किसी भी स्टेट की या किसी भी गांव की तरक्की जो है उसके लिए 3 चीज़ों का होना ज़रूरी है। सबसे पहले रोड कनेक्टिविटी का होना बहुत ज़रूरी है, तालीमी निज़ाम का बेहतरीन होना बहुत ज़रूरी है, और जो हेल्थ सिस्टम है उसका बेहतरीन होना बहुत ज़रूरी है। तब जाके जब ये 3 चीज़ें किसी इलाके में अच्छी हों, इनकी कंडीशन ठीक हो, इनकी हालत बेहतर हो, तो वो इलाका जो है तरक्की की तरफ गामज़न होता है। हम बात करेंगे इनसे। यहाँ पे इनका एक मसला है, रोड का, सड़क का मसला है। तो इनसे हम बात करेंगे, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस रोड का क्या मसला है और कौन सी परेशानियों से ये जूझ रहे हैं। सलीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। अस्सलाम वालेकुम आबिद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक़्त दिया और वक्तन फ़वक्तन आप मज़लूम और गरीब पसमानदा आवाम की आवाज़ को बुलंद करते हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपका जो ये रोड है बलमत कोट से बगोदास तक, ये 7 किलोमीटर शायद रोड है जिसके बारे में आप बात करना चाहते हैं। क्या इसमें कितनी पेशरफ्त हुई है और क्या मसला है इस रोड के रिलेटेड? आबिद साहब, असल में बात यह है कि जो हमारा रोड था, जो प्रोजेक्ट बना हुआ था, जो सेंक्शन रोड हमारा था, वो सुंगड़ी टू बलमत कोट, सुंगड़ी टू बगोदास वाया बलमत कोट था। जो कुछ असर रसूख वाले लोगों ने उसको उठा के वाया बगोदास, वाया मंजी कोट, उसको बगोदास ले रहे हैं और उस पर काम जारी व सारी है। जिस वक्त ये काम शुरू हुआ तो वहाँ DDC चेयरमैन सरब सिंह नाग जी सुंगड़ी के मुकाम पे आए और मैं वहाँ पे नहीं था। कुछ वहाँ लोग पेश उनके पास हुए और उनको कहा कि ये रोड जो है ये वाया बलमत कोट जाना था, ये यहाँ से जा रहा है, इसका आप उद्घाटन कर रहे हो, ये हमारे साथ नाइंसाफ़ी है। तो इस बारे में उन्होंने एक लेटर दिया एक्शन के नाम पे, PWD एक्शन के नाम पे, कि इनको 7 किलोमीटर रोड बलमत कोट टू बगोदास दिया जाए, जिससे हमारे ये इलाके हैं लवर बलमत कोट, रंगथली, जमलान, दुल्ला, कैया, बग्गो, उकड़ावन, ये तमाम जो हमारे कटे हुए इलाके हैं, ये गांव हैं, ये इससे जुड़ सके। तो ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी हमारे साथ हुई है और इस ज़िमन में, इस पादाश में किसी भी लीडर ने ये बात नहीं उठाई कि ये यहाँ का रोड प्रोजेक्ट ये बलमत कोट वाया बलमत कोट था तो इसको उधर बदला गया। और इस वक्त भी वहाँ की ज़मीनों के जो हैं वो मुआवजे बन रहे हैं, लेकिन इल्लीगल और गैर कानूनी बन रहे हैं। और मैं SDM साहब की नोटिस में भी ये बात लाना चाहता हूँ कि हम उनके पास पेश हुए, जब ये 2 साल गुजरे, जब किसी ने कुछ नहीं सुना तो हम उनके पास SDM के साहब के पास पेश हुए एक वफ़द की शक्ल में, और हमने वो लेटर भी उनको दिखाया जो सरब सिंह नाग ने लिखा था एक्शन के नाम। तो SDM साहब ने हमारी बहुत बड़ी हौसला अफजाई की, उन्होंने हमारी बड़ी मदद की और उन्होंने एक अपने ऑफिस का लेटर दिया, वो भी हमारे पास है, और कहा इनको एक्शन के नाम PWD के कि इनको 7 किलोमीटर का जो है DPR बनाई जाए। लेकिन मुकाम अफसोस है कि अभी तक किसी भी हाकम या किसी भी अफिसर की कान में जूं तक नहीं रही। जायज़ रास्ता था, जायज़ डिमांड थी और हमारा सेंक्शन हुआ रास्ता जो है वो दूसरी तरफ बदल दिया गया। लेकिन मुकाम अफसोस है कि आज तक किसी ने इस बारे में लबकुशाई नहीं की। और मैं आपकी वसादत से इस वक्त ये पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को, DC साहब को, SDM साहब को, और सिटिंग जो इस वक्त हमारे खुर्शीद साहब नेशनल कॉन्फ्रेंस के MLA बने हैं, उनकी नोटिस में ये बात मैं लाना चाहता हूँ। और मुझे उम्मीद है कि खुर्शीद साहब वो खुद एक इंजीनियर रह चुके हैं और उन्होंने यहाँ के ये कई प्लान मुरतब किए हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पर वो ज़ाती मुदाखलत करके इस रोड के बारे में कुछ सोचेंगे। अलावा अजी यहाँ पे हायर सेकेंडरी है, स्टाफ की कमी है, और हमारी एक PHC की बिल्डिंग है जो 1.25 करोड़ की बनी है,
لیکن وہ استبل کے کام میں آتی ہے. وہاں پہ لوگوں کا گھاس اور مال مویشی رہتا ہے. مقام افسوس ہے کہ کہیں جگہ نہیں ملتی ہے کہ کوئی کمرہ کسی کو ملے. لیکن اتنی بہت بڑی بلڈنگ ہے جس میں ابھی تک وہ ہسپتال جو ہے وہ نہیں اس کو فنکشن نہیں کیا جاتا ہے. تو یہ میری گزارش ہے کہ فی الفور یعنی محکمہ کو ہدایت دی جائے تاکہ وہاں پہ ہمارا سٹاف بیٹھے اور بیماروں کی تیمارداری ہو سکے. میں نے ایس ڈی ایم صاحب کا ایک لیٹر جو ہے وہ بھی دیکھا جس میں ایس ڈی ایم صاحب نے ایکسن پی ڈبلیو ڈی کو یہ لیٹر لکھا تھا کہ آپ ڈی پی آر تیار کریں اس روڈ کی. شاید لگتا ہے ایس ڈی ایم صاحب کی بھی کسی نے نہیں سنی, کیونکہ ایک سب ڈویژنل مجسٹریٹ بہت بڑی پاور رکھتا ہے. ایکسن کو چاہیے تھا, اور میں ایس ڈی ایم صاحب سے کہنا چاہوں گا کہ آپ دوبارہ سے ان کو طلب کریں اور ان سے جواب مانگے کہ آیا انہوں نے وہ ڈی پی آر تیار کی یا نہیں. بلمت کوٹ تا بگوداس جو 7 کلومیٹر روڈ اس کے لیے انہوں نے وہ لیٹر نکالا تھا, اس کو پوچھنا بھی بہت ضروری ہے, ان سے جواب طلب کرنا بھی ضروری ہے. خالی لیٹر لکھنے سے مسئلے حل نہیں ہوا کرتے ہیں. اور دوسرا جو سلیم صاحب نے یہ کہا کہ بلمت کوٹ کی ایک پی ایچ سی بلڈنگ ہے جو 1.25 کروڑ کی لاگت سے بنی ہے, لیکن ابھی تک اس بلڈنگ میں کوئی نہیں ہے, نہ کوئی میڈیکل سٹاف ہے, نہ کوئی میڈیکل اکوپمنٹ ہے, نہ کوئی وہاں پہ کوئی ایسا سسٹم ہے. وہاں پہ ایک سسٹم بہت ہے کہ وہاں پہ کتے سوتے ہیں. میں بار بار بولتا آیا ہوں, وہاں پہ بکریاں رہتی ہیں, لیکن اتنا پیسہ جو ہمارے ٹیکس کا, ان کے ٹیکس کا, میرے ٹیکس کا, آپ کے ٹیکس کا پیسہ لگا کر وہ بلڈنگ تیار کی گئی تھی, لیکن اس کو بالکل استعمال کے قابل نہیں رکھا گیا اور نہ اس کو استعمال میں لایا گیا, نہ وہاں پہ کوئی فیسلٹیز ہیں. وہ میں آپ کو ایک دوسری سٹوری جو ہے وہ ضرور دکھانے کی کوشش کروں گا, اور اس بلڈنگ کا بھی میں آپ کو وزٹ ضرور کراؤں گا. میری عمر عبداللہ صاحب جو چیف منسٹر ہیں اس وقت سٹنگ ہمارے جموں کشمیر کے, اور دوسرے جو ہمارے ایم ایل اے ہیں گلاب گڑھ انجینئر خورشید صاحب, ان سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو بلمت کوٹ کا روڈ ہے جو حاجی سلیم صاحب نے کہا, اس روڈ کے بارے میں جو یہ 7 کلومیٹر روڈ ہے, اس کو جلد از جلد جو ہے اس کا کام لگایا جائے تاکہ یہاں کے لوگوں کا, ان کی مشکلات کا جو ہے وہ ازالہ ہو سکے. آخر میں سلیم صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہی امید رکھتا ہوں کہ آپ کی وساطت سے میں ایڈمنسٹریشن سے گزارش کروں گا, جیسے آپ نے کہا ہمارے ایم ایل اے صاحب ہیں, ان سے گزارش کروں گا کہ اس مسئلے میں ذاتی مداخلت کریں. ہم اس وقت بھی قدیم انسانوں کی طرح اپنے کاندھوں پر بوجھ لاتے ہیں. ہمیں بھی شوق ہے کہ راستہ جو ہے اس کی نعمت سے ہم بھی یعنی بہرور ہو جائیں. ہم بڑے محروم رہ چکے ہیں, لہذا میری گزارش یہ رہے گی ایڈمنسٹریشن سے, ایس ڈی ایم صاحب سے, ڈی سی صاحب سے, ایم ایل اے صاحب سے کہ فی الفور اس بارے میں فوری اقدامات اٹھائے جائے تاکہ ہم راحت کا سانس لے سکیں. بہت بہت شکریہ سلیم صاحب کا, انہوں نے ہمیں وقت دیا اور ان سے ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ اس روڈ کے مسئلے میں آپ نے بخوبی سنا. اور میں ہر جگہ میں بہت ساری جگہیں ایسی ہیں ابھی ہمارے گلاب گڑھ کانسٹیچوئنسی میں جہاں پہ سڑکوں کی حالت خراب ہے, سڑکوں کی خستہ حالت ہے, لیکن اس وقت اور اس سٹوری میں آپ کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میری ایم ایل اے صاحب اور جو سب ڈویژنل میجسٹریٹ ہیں مہر کے, ڈی سی صاحب ہیں ریاسی وشیش پال مہاجن جی, اچھا کام کرتے ہیں. ان کو چاہیے کہ یہاں کے جو یہ روڈ ہے ان پہ نظر ثانی کریں, اور خاص کر جو سلیم صاحب نے کہا بلمت کوٹ تا بگوداس جو یہ روڈ ہے 7 کلومیٹر, اس کا جلد از جلد ڈی پی آر تیار کر کے اس کا جو ہے کام شروع کیا جائے تاکہ یہاں کے لوگ بھی سکون کی سانس لے سکیں. بہت بہت شکریہ, آپ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا.